Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to my online class. And dear students, you already know that we have started unit number 4, and the title of the unit is Population Growth and its Impact on Environment, which means बढ़ती हुई आबादी और माहौल पर उसका असर. So let's move towards the lecture format, and then I would like to explain in detail the translation of this lesson. Dear students, in today's lecture format, first of all, I would like to start idiomatic, contextual and figurative translation with correct syntax. हमने बा मुहावरा सयाक़ सबाक़ को मद्देनज़र रखते हुए, figures of speech को मद्देनज़र रखते हुए meaningful करेक्ट ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर के साथ ट्रांसलेशन करनी है, क्योंकि पेपर में आपको ट्रांसलेशन लाजमी आती है, इसलिए हम ट्रांसलेशन बेस्ड मेथड यूज़ करते हैं. उसके बाद ऑब्जेक्टिव एंड ग्रामर पोर्शन ऑफ द लेसन स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें आपका चूज़ द करेक्ट ऑप्शन होंगे. वोकेबलरी, वर्ड्स, मीनिंग, सेंटेंसेस, यूज़ ऑफ करेक्ट टेंस, एक्सरसाइजेज जितनी हैं हम फिर आप साथ साथ एमसीक्यूज़ भी करेंगे. और उसके बाद मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो डेली लाइफ के एक्सप्रेशंस आते हैं वो करवाऊँगी. सो now let's move towards the translation of the remaining passages. Now dear students, open your book at page number 34 और passage number 2 की हमने translation करनी है. इंडस्ट्रियलाइजेशन, सनती तरक्की एंड अर्बनाइजेशन और आबादी का शहरी इलाकों की तरफ मुंतकिल होना इज़ द मेजर काज, बुनियादी वजह है ऑफ वेस्ट प्रोडक्शन, फाजिल मवाद की पैदावार की. तो बामुहावरा तर्जुमा, सनती तरक्की और शहरी आबादी का शहरी इलाकों की तरफ मुंतकिल होना ये फाजिल मवाद की पैदावार की बुनियादी वजह है. जैसा कि द वर्ल्ड्स पॉपुलेशन, दुनिया की आबादी हैज़ ग्रोन, बढ़ चुकी है, एंड बिकम मोर अर्बन, और ज़्यादा शहरी हो चुकी है, एंड एफुलेंट, और उनका मयार ज़िंदगी भी बुलंद हो चुका है. एफुलेंट का लफ्ज़ी तर्जुमा तो अमीर होने को कहते हैं, लेकिन यहाँ पे बुलंद मयार ज़िंदगी. तो वेस्ट प्रोडक्शन, तो फाजिल जो मवाद है उसकी जो पैदावार है, फाजिल मवाद की पैदावार हैज़ राइजन, बढ़ चुकी है, मैनी फोल्ड, कई गुना. जैसा कि दुनिया की आबादी बढ़ चुकी है और वो ज़्यादा शहरी और उनका मयार ज़िंदगी भी ज़्यादा बेहतर हो चुका है, तो फाजिल मवाद की जो पैदावार है वो भी कई गुना बढ़ चुकी है. फोल्ड, मैनी टाइम्स. एवरी ईयर, हर साल, वी डंप, हम फेंकते हैं, अ मैसिव 2.12 बिलियन टन्स ऑफ वेस्ट, एक बहुत बड़ी जो अमाउंट है, मिकदार, मैसिव ह्यूज, एक बहुत बड़ी जो मिकदार है, 2.12 मिलियन का जो फाजिल मवाद है, जो गलाज़त है, वो हम ज़मीन में फेंकते हैं. बाय 2025, सन 2025 तक, इट विल बिकम डबल, ये दुगनी हो जाएगी, ऑफ इट्स प्रेजेंट प्रोडक्शन, अपनी मौजूदा पैदावार से. सन 2025 तक इसकी मिकदार दुगनी हो जाएगी अपनी मौजूदा पैदावार से. रबिश, कूड़ा करकट, इज़ बीइंग जनरेटेड, ये पैदा किया जा रहा है, फास्टर, ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से, दैन, बनिस्बत, अदर इन्वायरमेंटल पोल्यूटेंट्स, दूसरे माहौलियाती जो आलूदा मवाद हैं उनके मुकाबले में. दूसरे माहौलियाती आलूदा जो अनासर हैं, पोल्यूटेंट्स, उनके मुकाबले में कूड़ा करकट ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से बनाया जा रहा है, पैदा किया जा रहा है. इंक्लूडिंग, जिसमें शामिल हैं ग्रीन हाउस गैसेस, जिसमें शामिल हैं, ये मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन कर दिया, दोबारा भी बता दूंगी ये टर्म. प्लास्टिक क्लॉग्स, प्लास्टिक रुकावट डालता है, क्लॉग्स का मतलब है स्टॉप करना, प्लास्टिक रुकावट डालता है द वर्ल्ड्स ओशंस एंड रिवर्स, दुनिया के समंदरों और दरियाओं में. प्लास्टिक दुनिया के समंदरों और दरियाओं की राह में रुकावट पैदा करता है, काजिंग, वजह बनता है, फ्लडिंग, सैलाब की, इन डेवलपिंग वर्ल्ड सिटीज़, जो तरक्की पजीर मुल्कों के शहरों में सैलाब का बायस बनता है. तो बामुहावरा तर्जुमा, प्लास्टिक दुनिया के समंदरों और दरियाओं की राह में रुकावट पैदा करता है और तरक्की पजीर मुल्कों के शहरों में सैलाब का बायस बनता है. सो आई होप दैट द ट्रांसलेशन विल बी क्वाइट क्लियर टू यू. आपकी सहूलत के लिए ओवरऑल यहाँ पे ही कर देती हूँ कि सनती तरक्की
اور آبادی کا شہروں کی طرف منتقلی فاضل مواد پیدا کرنے کی بنیادی وجہ ہے۔ جیسا کہ دنیا کی آبادی بڑھ چکی ہے اور زیادہ شہری اور ان کا معیار زندگی بھی بلند ہو چکا ہے، تو فاضل مواد کی پیداوار میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ ہر سال 2.12 بلین جیسی بہت بڑی مقدار جو ہے فاضل مواد کی، وہ ہم زمین میں پھینکتے ہیں، اور 2025 تک اس کی جو پیداوار ہے وہ موجودہ پیداوار سے دگنی ہو جائے گی، اور دوسرے ماحولیاتی جو آلودگی پیدا کرنے والے عناصر ہیں ان کے مقابلے میں کوڑا کرکٹ زیادہ تیز رفتاری سے پیدا کیا جا رہا ہے، جس میں گرین ہاؤس گیسز بھی شامل ہیں۔ اور پلاسٹک جو ہے یہ دنیا کے سمندروں اور دریاؤں میں رکاوٹ پیدا کرتا ہے، جو ترقی پذیر ملکوں کے شہروں میں سیلاب کا باعث بنتا ہے۔ Now let's move towards the next passage. The impact جو اثر ہے of these factors in عوامل کا، ان عناصر کا، is so enormous، اتنا زیادہ ہے، enormous huge، بہت بڑا، اتنا شدید ہے، on the environment ماحول پر، that scientists use کہ سائنسدان استعمال کرتے ہیں the term اصطلاح anthropocene epoch کی for our time ہمارے وقت کے لیے، which means جس کا مطلب ہے the dominant حاوی influence اثر، نمایاں جو اثر ہے of humans انسانوں کا and their activities اور ان کی سرگرمیوں کا on the environment ماحول پر۔ بامحاورہ ترجمہ، ماحول پر ان عوامل کا اثر اتنا زیادہ ہے کہ سائنسدان ہمارے زمانے کے لیے اینتھروپوسین ایپوک کی اصطلاح استعمال کرتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ انسانوں کے نمایاں اثر ہونا اور ماحول پر انسانوں کی سرگرمیوں کا اور انسانوں کا حاوی اثر ہونا۔ اب اس کا میں ڈیٹیل میں آپ کو ایکسپلین کروں گی اینتھروپوسین ایپوک کا کانسیپٹ۔ یہاں پہ صرف آپ ٹرانسلیشن مائنڈ میں رکھیں کیونکہ پیپر میں آپ کو ٹرانسلیشن آتی ہے، ایکسپلینیشن میں آپ کو ڈیٹیل میں کلیئر کروں گی کہ یہ ہے کیا۔ تو بامحاورہ کر دیتی ہوں کہ ایسے زمانے کی سائنسدان اصطلاح استعمال کرتے ہیں جس میں انسان کی جو سرگرمیاں ہیں، اور انسان کی سرگرمیاں ماحول پر سب سے زیادہ اثر ڈالتی ہیں، اور یہ اثر دوسرے اثرات پر غالب ہوتا ہے۔ ایز دا ورلڈ پاپولیشن، جیسا کہ دنیا کی آبادی کنٹینیوز ٹو گرو، بڑھ رہی ہے، جتنی زیادہ دنیا کی آبادی بڑھتی ہے، بڑھنا جاری رکھتی ہے، مور پیپل ول یوز مور ریسورسز، تو زیادہ لوگ زیادہ وسائل استعمال کریں گے، اینڈ کریٹ، اور یہاں پہ پیدا کرنا، مور ویسٹ، اور زیادہ فاضل مواد یا غلاظت جو ہے وہ پیدا کریں گے۔